question we have today is why rishta culture is so toxic in our society. That's true. It is toxic. So do you have any experience? How many rishtas you have rejected or been through the trauma? I have a lot of experience, but my experience different hai because my experience yahan in the US hua tha. So it's going to be different from yours. I think you had a arranged marriage too, right? Yeah. So मैं तो दोनों arranged marriages हुई थी. तो क्या क्या expectations थी? एक्सपेक्टेशंस तो राइट फ्रॉम द डे वन ही मेरे ख्याल में हर जो हमारी वहाँ की मदर इन लॉज होती हैं उनकी सबमिसिव बहू हो, उसको सब आना चाहिए, वो सुपरमैन हो. आप मतलब 40-45 साल की खातून जो हैं वो 24 इयर्स या 20 साल की लड़की जिसका कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है, वो पढ़ाई से भी फारिग भी नहीं हुई है, वो पूरा घर संभाल वो खानदान को जोड़ के रख. आप क्या कर रही थी इतने अरसे से? और बेटे को भी तमीज़ सिखाया. हाँ, तो आपने इतना अर्सा क्या किया. सो ये एक्सपेक्टेशंस होती हैं विच इज़ मेरे ख्याल में बहुत ही गलत हैं ये एक्सपेक्टेशंस जो थी. बट या अपने से ज़्यादा जो मैंने अपने इर्द गिर्द देखा है लोगों के एक्सपीरियंसेस वो काफ़ी ऑड हैं और उसके साथ साथ ये हैं कि ट्रॉमेटाइजिंग हैं. दे लीव बहुत सख्त. आई मीन इट्स काइंड ऑफ डिमीनिंग. आई मीन लाइक अगेन मेरा तो यहाँ पे था, सो इट वाज वेरी मेरी काफ़ी जल्दी like I started getting rishtas, but I think इतनी different personalities से मैं मिली हूँ. And एक तो आप it's hard कि you deal with the guys questions and expectations of you, मगर जो mother-in-laws और in-laws के जो potential mother-in-laws होती हैं वो भी इतनी आपको अजीबोगरीब सवाल करते हैं कि it's just like I now अब मैं अपनी बेटी को कभी उन चीज़ों से expose ना करूँ. अब जैसे मुझे याद है कि आई मीन आई वेंट थ्रू देयर सो मेनी क्रेजी एक्सपीरियंसेस, बट मुझे याद है कि एक औरत ने मुझे वी थ्रू अ मैच मेकर मुझे पूछा था कि मेरी अम्मी से पूछा कि मेरा वेट क्या है. लाइक शी वांटेड टू नो हाउ मच डिड आई वे. एंड बेसिकली वो आई गेस अपनी व्हाटएवर आइडिया उसका था बॉडी लाइक कि लड़की ऐसी हो. एंड वो मेरी लाइक आई रिमेंबर कि वो कहती थी कि मुझे चाहिए बहू खूबसूरत, ना केवल खूबसूरत, खूबसूरत और स्मार्ट, एंड उसको अच्छे कपड़े पहनने आए और पता नहीं. फॉर दिस आई हैव समथिंग. व्हाट बकवास. So and मुझे याद है कि वो पता नहीं उसका बेटा कोई स्पेशलाइज कर रहा था कि कुछ तो बड़ी शेखियाँ मार रही थी कि जो भी लड़की आए उसको कपड़े पहनने, मतलब कि वो मेरी अम्मी से पूछ रही थी कि मुझे ड्रेसअप होने आता है बिकॉज उसका बेटा पढ़ा लिखा था एंड व्हाटएवर, तो वो कोई कॉन्फ्रेंसेस पे जाएगा तो मुझे उसके साथ तैयार होके जाना चाहिए. आई मीन सो बेसिकली शी वाज, एंड वो खुद आई थिंक पाकिस्तान में बैठी हुई थी. एंड मुझे याद है फिर उन्होंने फाइनली अपने बेटे की फ़ोटो भेजी एंड I was like, are you serious? I mean, again, I'm not body shaming, but I think ज़्यादा से ज़्यादा वो कोई 80 pounds का होगा, ठीक है. एंड वो अपनी गाड़ी के ऊपर बैठ के उसने मुझे ऐसी अपनी फ़ोटो भेजी एंड उसकी आई थिंक एक बाल था एंड उसने उसको भी 2-3 दफ़ा लपेटा हुआ था एंड मुझे अंदर से नज़र आ रही थी उसकी टेंट. बट इट वाज लाइक मैं समझी कि पता नहीं इनका कितना गुड लुकिंग बेटा होगा कि मुझे शी इज़ पुटिंग मी डाउन सो मच. But obviously my parents said no. ये because जो आंटियों की समटाइम्स इतनी अनरियलिस्टिक जो है वो ख्वाहिशात होती हैं रिगार्डिंग बहू. अब्बू को उनके कलीग थे PTCL में, उनकी वाइफ ने अप्रोच किया और उनको बोला क्या विच इज़ लाइक नॉट मेकिंग सेंस, कुछ एडअप नहीं हो रहा. शी सेज कि मैं ढूंढ रही हूँ बहू, तो आपका इतना बड़ा सोशल सर्कल है और गर्ल्स में आपका है, आपकी अपनी बच्चियों की तो सारी शादियाँ हो गई हैं, तो मुझे एक ऐसी लड़की चाहिए जिसकी उम्र 20 साल हो, ठीक है, 20 साल स्पेसिफिक हो, लंबे बाल हो, पतली हो और लड़की डॉक्टर होनी चाहिए. 20 साल में कौन सी डॉक्टर बनती है भाई? अब वो लाइक व्हाट. I mean, it's just so weird. I mean, तो आपको mother-in-laws की expectations ऊपर से, and then guys too. The guys were nuts also. Like उन्होंने भी like, and I'm sure girls have to deal with this. लड़कियाँ भी आजकल कोई easy नहीं है. रिश्ते across the board are very hard. मगर when you go in with a list of specific expectations, मुझे याद है एक और किसी ने रिश्ता बताया था एंड देन माई पेरेंट्स ऑलवेज के साइड कि आप बात करें. मेरे पेरेंट्स तो ज़्यादा ही फ्री हो जाते थे, हर जगह मेरा नंबर दे देते थे, हर किसी को मेरा डॉर्म रूम का एड्रेस दे देते थे कि आप मिलें, आप बात करें, व्हाटएवर. एंड इट वाज ऑलवेज
nightmare. اور یہ صرف رشتے کے لیے ہوتا تھا, ویسے ڈنڈا بہت تھا کہ کسی سے بات نہیں کرنی. اور مطلب کہ مجھے کوئی ٹریننگ بھی نہیں تھی کہ میں کیسے بات کروں کسی سے, بیکاز پوری لائف آپ کو یہی بتایا گیا کہ کسی کے ساتھ زیادہ کھل کے بات نہیں کرنی, اینڈ اب رشتے کے ٹائم پہ آپ کو وہ کہہ دیتے ہیں کہ اب بات کرو. ایک اور چیز جو میں نے دیکھی ہے, میرا خیال تھا کہ یہ صرف ڈراماز میں ہوتا ہے کہ لڑکی جو ہے وہ لوگ آئے ہیں, وہ ٹرے لے کے جا رہی ہے اور اس کو اوپر سے نیچے دیکھتے. میں نے ریئل لائف میں یہ ایکسپیرینس کیا, میرا نہیں میری فرینڈ کا. اس کا رشتہ آیا اور جس دن اس کا رشتہ آنا تھا آف کورس اس نے مجھے بلایا کہ مورل سپورٹ کے لیے ساتھ. ایکچولی اسی طرح ہوا کہ وہ بیچاری چائے کا ٹرے لے کے آئی, اوپر سے نیچے 4 آنٹیاں اس کو سموسے کھاتی ہوئی دیکھ رہی ہیں, اس کے پسینے چھٹے ہوئے ہیں, اور اس کے بعد اس میں اس کے رنگ میں کیڑے نکال کے چلی گئی. اتنا میرے سے تو ایک دفعہ جگ ٹوٹ گیا, لائک میں وہ پانی ڈال پہلے اللہ میں نے بتا دیا. we figured it was a bad like sign, but مجھے یاد ہے ایک دفعہ ایک بندے نے بھی like he was, I mean again I have so many, this is a really long topic, but مجھے ایک دفعہ یاد ہے ایک بندے نے, she was like I guess finally اس کو اجازت دی امی ابو نے کہ آپ بات کریں اس سے, تو وہ میرے سے بات کر رہا تھا, and I guess اس کو کسی نے کہہ دیا ہوگا کہ وہ بہت گورا ہے, اینڈ وہ میرے سے بات کر کے مجھے کہتا ہے کہ دیکھیں میری تو, میں آپ کو صرف, مجھے آپ بہت پسند ہیں بٹ میں نہیں چاہتا کہ شادی کے بعد آپ کو کوئی کمپلیکس ہو جائے, بیکاز میری فیملی میں ساری لڑکیاں بہت پیاری ہیں اینڈ میرا بھی رنگ بہت گورا ہے, تو آپ مجھے پتا آپ گوری نہیں ہیں. I mean I don't, میں نے کبھی کہا بھی نہیں کہ میں گوری ہوں, بٹ تو وہ مجھے کہتا, اس نے مجھے کہا کہ I just want to know کہ آپ کو کوئی کمپلیکس تو نہیں ہو جائے گا کہ میں آپ کے ساتھ اتنا گڈ لکنگ اور گورا بندہ. پہلے تو نہیں تھا لیکن آپ کے کہنے سے And I was like, are you serious کہ مجھے تو کوئی کہا نا, میں نے کہا کہ میں اتنی بھی میں کوجی نہیں ہوں, like what the hell, but it's weird, like people say so many strange things, اور پھر وہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ say yes to them. پھر اس کے بعد ایسے عجیب و غریب سوال ہو رہے ہوتے ہیں کہ کھانا پکانا آتا ہے آپ کو, صفائی کر لیتی ہیں آپ, سو کے کتنے بجے اٹھتی ہیں, گھروں میں آ کے, یار آپ اتنا لوگ باہر پھرتے ہیں, اب تو ٹرینڈ بھی ایسے ہیں, آپ کسی رینڈم ریسٹورینٹ میں ایک ڈنر ارینج کر لیں, کسی فرینڈس تھرو فرینڈس مل لیں, ایسی سیٹنگ میں چلے جائیں. اب میں نے گھروں میں آ کے ڈائریکٹ 1-to-1 یہ کوسچنز اتنے انکمفرٹیبل ہوتے ہیں, آپ وائوا تو نہیں دے رہے نا بیٹھ کے کہ آپ کو کھانے پر. میرے ساتھ ایسے ہوا تھا میرے ساتھ وہاں سے کی امی نے اس طرح کیا تھا, ہم کھانے کی میز پہ بیٹھے, میں آلریڈی بہت آکورڈ ہوں, لائک میری دوسری شادی ہو رہی ہے جس کے لیے میں بالکل بھی تیار نہیں ہوں, اور امی ابو کے کہنے پہ میں گئی ہوں ان کے گھر ملنے کے لیے, اینڈ آنٹی اسٹارٹڈ تھروئنگ کوسچنز آن می کہ تمہیں کھانا پکانا آتا ہے, تم صفائی وغیرہ میں گھر چلانے میں انٹرسٹڈ ہو, کچھ اس طرح کی باتیں کرنی شروع کر دی. اور میں نے اپنے چمچے کانٹے ایسے رکھے اور میں نے ابو کو یوں دیکھنا شروع کر دیا, مطلب میں لٹرلی غصے سے ابو کو دیکھ رہی ہوں, ڈیتھ اسٹیئر, اور مجھے رونا آ رہا ہے. تو جو میرے اللہ بخشے میرے سسر تھے, بڑے ہی اچھے آدمی, وہ ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ this is the wrong line of questioning. بس پھر انہوں نے اسی وقت میری ساس کو چپ کرایا کہ کوئی سوال ہے پوچھنے والے, نہیں آتا ہوگا تو نہیں آتا ہوگا, اور تمہارا بیٹا اتنے عرصے سے امریکہ رہ رہا ہے, وہ اس کو وہ کھا تو رہا ہے نا, سم تھنگ لائک دیٹ. اور تو وہ پھر جو ہے یہ چیز ہش ڈاؤن ہوئی تھی. بٹ یہ سوال جو ہیں, چونکہ آپ کو نہیں پتا ہوتا کہ اگلا بندہ کس پرابلم سے گزر رہا ہے, نہیں پوچھنے چاہیے, because you basically are going there to get to know the person, right? So ایک تو physical aspects بیچ میں سے نکال دیں, کسی کو you don't ask any questions like that. پھر مجھے یہ بھی کہا گیا تھا کہ اگر تم تھوڑا سا وزن کم کر لو تو تم بہت پیاری لگو گی. I was like اپنے بیٹے کو کیوں نہیں لوگ دیکھتے, I don't understand. وہ ہر کسی کو تو I guess اپنا بیٹا بہت ہی پیارا لگتا ہے, but don't بہت like you just feel really bad. But I guess میں تو بھی ڈھیٹ ہو گئی تھی, I just didn't care. مجھے because وہ مجھے اتنا I mean there's just so many psychos that I met. ایک دفعہ مجھے یاد ہے ایک بندے نے, اس کا بھی امی نے ابو نے نمبر دے دیا تھا مجھے, so he would call me in the dorm room and I just, مجھے کہتا تھا کہ آپ آپ کی ہابیز کیا ہیں, تو میں کہتی تھی I lived in Miami, so میں نے کہا کہ I like to go to the beach. اب میں نے اس کو صرف یہ کہا تھا کہ میں بیچ جاتی ہوں, میں نے اس کو یہ نہیں کہا کہ میں that's all basically I told him. تو اس نے اپنے فادر کو فون کر کے, مجھے یاد ہے, کہا تھا کہ یہ لڑکی تو بہت بے شرم ہے, یہ بیدنگ سوٹ پہن کے, مطلب کہ she goes to the beach. میں نے کہا we never even discussed that. مطلب اس سے پوچھنا تھا بندے تیری امیجنیشن کدھر پہنچ گئی ہے. میں نے کہا میں تو خالی بیچ ہی جاتی ہوں, اینڈ مجھے وہ بٹ مجھے یاد ہے پھر میرے امی نے مجھے فون کر کے کہا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ شاید میں نے اس کو کوئی غلط بات کی ہوگی, تو میری اتنی بےزتی ہوئی اس بات پہ. بٹ I mean it's just not a good experience, so I think we need to finish it. But اس کا پھر کیا, like how do people meet, like کیسے پھر آپ انٹروڈیوس کراؤ کسی کو؟ بھائی آپ کو اگر کوئی لوگ پسند آتے ہیں تو آپ کوئی ارینجمنٹ کریں کہ گھر میں آپ ایک
कोई गेट टुगेदर रख लें, उसमें सारे लोगों को इनवाइट कर लें विद अदर पीपल, तो लोगों के जब लोग They relax naturally होते हैं just ना, attract to हाँ, each other's हाँ, personalities तो उस easy. वक्त उसमें ज़्यादा ईजी होता है एक बंदे को देखने में कि किस तरह का है, इंस्टेड के बहुत प्रिपेयर होके आपका वाइवा हो रहा है. और इतनी लिस्ट लेके जाना भी नहीं चाहिए. फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी अगर इतनी लंबी चौड़ी लिस्ट है तो देन यू आर गोना स्टे सिंगल. हाँ, नहीं टीमों पे ऑर्डर कर दें. I mean, like what? आप बंदा, you're not customizing this person, right? People grow on you. So मेरे ख्याल में इस तरह- नेचुरल एनवायरनमेंट में आपको ज़्यादा बेहतर पता लगता है कि इंसान का कंडक्ट And लड़कियां भी आजकल ऐसी ही हैं. I mean, मेरी तो बात is 20 years ago, but लड़कियां भी आजकल ऐसी ही हैं. Like even today, इतनी लंबी उनकी लिस्ट है. That's why I think, but again, this is another topic. It's harder. It's getting harder and harder and almost impossible रिश्ते करने because. बस लेकिन ये कि यार खुदा के लिए जब आप किसी की बच्ची देखने जाएं तो आप अपना बच्चा भी देखें पहले, जाने से पहले उसको ध्यान से देख के जाएं कि आप ऊपर से नहीं, डिमांड क्या कर रही हैं. फिर दूसरी बात ये है कि आपको 100% हर चीज़ नहीं मिलती, और लोगों की पर्सनालिटीज़, लोगों के चेहरे, लोगों का वेट वक्त के साथ बदलता रहता है. मेरे ख्याल में ज़रूर आप देखें कि आपके बच्चे के साथ या बच्ची के साथ वो बंदा जज रहा है, अच्छा लग रहे हैं, दे लुक लाइक कंपैटिबल. पर्सनालिटीज देखें लोगों की, आप कैरेक्टर्स खानदान देखें, देखें, खानदान देखें, फैमिली वैल्यूज़ देखें, एंड देन गो फॉर इट. ये जो लोगों के घरों में जाके चाय समोसे खा के उनके कीड़े निकालने की आदत है, मेरा ख्याल था कि ये कोई बहुत ही दकियानूसी पुरानी बात है, लेकिन ये अभी भी एग्जिस्ट करती है. it's terrible.